अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नुहम्दी नुसल्ली नुसल्लिमा अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे प्यारे मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और बहनों, मैं फिर से आज सैयद क़ादिर दरबार उर्दू इस्लामिक चैनल को लेकर हाजिर हुई हूँ। आज का मेरा उन्वान फिर से हज़रत अबुल क़ासिम जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का 16वां वाक़ा लेकर आपके सामने हाजिर हुई हूँ, जो कुरान और हदीस की रोशनी में मुतालिया करके आपके सामने बयान कर रही हूँ। इसको आप लोग पूरी तरह से वीडियो को देखें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, शेयर करें, कमेंट करें, मेरी हिम्मत अफजाई करते रहें। 10 मिनट का ये वीडियो देखकर सवाब दारैन हासिल करें और मुझे जितने भी लोग सब्सक्राइब कराएं उनसे मुझे हिम्मत मिलती है। मैं उन सब के शुक्रगुजार हूँ और ज़्यादा से ज़्यादा हमारी औरतें भी हमारे चैनल से जुड़ जाएं। और हमारे सैयद क़ादिर दरबार उर्दू इस्लामिक चैनल का मकसद है कुरान और हदीस की रोशनी में मुतालिया करके आपके सामने हर वाक़ात बयान किया जाए। आइए आज अल्लाह के सफ़ीर से फिर से आगे का बयान हज़रत अबुल क़ासिम जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का लेकर हाजिर हुई हूँ। हज़रत जुनैद बगदादी का मशहूर कौल है कि जिस किसी ने अपने नफ्स पर अच्छी नीयत का दरवाज़ा खोला, अल्लाह इस पर तौफीक के 70 दरवाजे खोल देता है। इसी तरह जिसने अपने नफ्स पर बुरी नीयत का दरवाज़ा खोला, अल्लाह इस पर जिल्लत के 70 दरवाजे इस तरफ से खोल देता है जिधर की इसे खबर भी नहीं होती। एक बार एक चोर हज़रत जुनैद बगदादी के मकान में दाखिल हुआ। इसे अंदाज़ा नहीं था कि ये किसी दरवेश बेसरोकार सामान का ठिकाना है। नतीजे में इसने एक गोशा छान मारा, मगर वहाँ ज़रूरत के मामूली सामान के अलावा कोई काबिल ज़िक्र चीज़ मौजूद नहीं थी। बस हज़रत जुनैद बगदादी का एक पैरहन था। चोर इसी को लेकर फरार हो गया। दूसरे दिन हज़रत जुनैद बगदादी बाजार से गुजर रहे थे कि आपकी नज़र दो अफराद पर पड़ी। एक के हाथ में हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का पैरहन था, दूसरा इसके करीब खड़ा था। इतने में एक खरीदार आया और पैरहन को देखने लगा। हज़रत जुनैद बगदादी भी ठहर कर इसी मंजर को देखते रहे। आखिर खरीदने इस पैरहन को पसंद कर लिया और फरोख्त करने वाले शख्स से कहा, मैं हब्बा खरीदने को तैयार हूँ, मगर इस सिलसिले में एक गवाही जरूरी है। कैसी गवाही? पैरहन फरोख्त करने वाले शख्स ने कहा, वो दरअसल दलाल था और इसके करीब वो शख्स मौजूद था जिसने हज़रत जुनैद बगदादी का लिबास चुराया है। इस बात की गवाही को ये माल तुम्हारा है। खरीदार ने कहा, मैं शहादत देता हूँ कि ये पैरहन इसकी मिल्कियत है। दलाल ने चोर की तरफ इशारा करते हुए कहा, मैं एक दलाल की गवाही को नहीं मानता। खरीदार ने कहा और जाने लगा, सुनो मेरे अजीज। हज़रत जुनैद बगदादी ने तेजी से आगे बढ़कर खरीदार को मुखातिब किया। खरीदार पलटा और हज़रत जुनैद बगदादी के सामने पाकर मुअद्दिब खड़ा हो गया। मैं इस बात से खूब वाकिफ हूँ कि ये माल इसी शख्स का है। हज़रत जुनैद बगदादी ने चोर की पर्दापोशी करते हुए फरमाया, आप जैसे बुजुर्गी की गवाही सब गवाही से बढ़कर है। खरीदार ने कहा और पैरहन लेकर चला गया। इसके जाते हज़रत जुनैद बगदादी भी तशरीफ ले गए और चोर को यह एहसास तक नहीं हो सका कि इसकी मिल्कियत पर गवाही देने वाला कौन था। हज़रत जुनैद बगदादी फरमाते थे कि मैंने 10 बरस तक दिल के दरवाजे पर बैठकर दिल की हिफाजत की। फिर 10 बरस तक मेरा दिल मेरी निगरानी करता रहा। अब मैं बरसों हो गए कि ना मैं दिल की खबर रखता हूँ, ना ही दिल मेरे खबर रखता है। इस हालात को 30 साल हो गए। हर तरफ हक ताला को देखता हूँ, इसी के सिवा कुछ बाकी नहीं, मगर लोग इस बात को नहीं जानते। जब बंदे के इश्क और मोहियत का यह आलम होता है
تو پھر اس میں کیا شک کے ہاتھ ہے اللہ کا بندہ مومن کا ہاتھ۔ ایک دن حضرت جنید بغدادی مسجد سنیزیہ میں تشریف لے گئے۔ وہاں بہت سے درویشوں کا اجتماع تھا اور آیات قرآنی پر بحث ہو رہی تھی۔ پھر اس دوران مرد مومن کی طاقت کا ذکر چھڑ گیا۔ تمام درویش اپنے اپنے خیالات کا اظہار کرتے رہے۔ آخر میں ایک درویش نے حاضرین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، مرد مومن کی روحانی طاقت کو اندازہ نہیں کیا جا سکتا۔ میں ایک ایسے شخص کو جانتا ہوں کہ اگر وہ مسجد کے اس ستون سے کہہ دے کہ آدھا سونے کا ہو جا اور آدھا چاندی کا ہو تو اس وقت ہو جائے۔ حضرت جنید بغدادی فرماتے ہیں کہ میں نے اس درویش کا دعویٰ سن کر مسجد ستون کی طرف دیکھا۔ واقعتاً آدھا سونے کا تھا اور آدھا چاندی کا۔ دراصل یہ حضرت جنید بغدادی کی نظر کیمیاگر کا اثر تھا کہ پتھر کی ظاہری ساخت تبدیل ہو گئی۔ درویش نے تو کسی شخص کے بارے میں مخصوص دعویٰ کیا تھا، مگر قدرت نے حضرت جنید بغداد پر یہ راز ظاہر کر دیا تھا کہ خود ان کی ایک نگاہ ستون سنگ کی موہیت کو بدل سکتا ہے۔ علامہ اقبال نے مرد مومن کی اسی شان جلال کی طرف اشارہ کیا ہے۔ کوئی اندازہ کر سکتا ہے کہ اس کے زور بازو کا نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں۔ حضرت جنید بغدادی اپنے حلقے میں بیٹھنے والے درویش کی بھی بہت عزت کیا کرتے تھے۔ اگر کوئی شخص ان پر اعتراض کرتا تو آپ درویش کی عزت نفس بچانے کے لیے اپنے ساتھیوں کا دفاع کرتے اور دلائل سے ثابت کر دیتے کہ آپ کی صحبت میں بیٹھنے والے لوگ دنیا داری کی رسموں سے بہت دور ہیں۔ ایک بار کسی شخص نے آپ کی خانقاہ میں رہنے والے درویش کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا، دیکھا گیا ہے کہ جب آپ کے رفیقہ کسی دعوت میں شریک ہوتے ہیں تو بہت زیادہ کھاتے ہیں، اس لیے کہ وہ بہت بھوکے رہتے ہیں۔ حضرت جنید بغدادی نے فرمایا، یہ فطری بات ہے کہ جب کوئی شخص 4 دن بھوکا رہے گا تو کھانا ملنے پر اپنے اللہ کی نعمتوں کا زیادہ شکر ادا کرے گا۔ اس نے دوسرا سوال کیا، ان لوگوں پر سوہانی قوتوں کا غلبہ کیوں نہیں ہوتا؟ حضرت جنید بغدادی نے جواباً فرمایا، بات یہ ہے کہ میرے ساتھی صرف لقمہ حلال کھاتے ہیں، اس لیے وہ حیوانیت کا مظاہرہ نہیں کرتے۔ آخر سوال کرنے والا عاجز آ گیا اور اسے اندازہ ہو گیا کہ حضرت جنید بغدادی کے حلقے میں بیٹھنے والے درویش عام دنیا دار لوگ کی طرح نہیں ہیں۔ ایک اور موقع پر کسی شخص نے کہا، قرآن کریم سن کر آپ کے ساتھیوں پر وجد حالت طاری نہیں ہوتی؟ حضرت جنید بغدادی نے جواباً فرمایا، قرآن کریم میں حلال لانے والے چیز ہی کون سی ہے؟ وہ حق ہے اور اس ذات پر حق کی طرف سے نازل ہوا ہے جس کے لیے مخلوق کی کوئی صفت سیانہ نہیں۔ اعتراض کرنے والے نے کہا، مگر شوراؤں پر تو آپ کے ساتھیوں کو بہت حلال آتا ہے۔ حضرت جنید بغدادی نے فرمایا، اس لیے کہ یہ خود ان کے ہاتھوں کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں، محبت کرنے والے کا کلام ہے۔ آخر میں اس شخص سے درویش کی ظاہری حالات کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا، آپ کے ساتھی تو اللہ کے بہت قریب ہیں، پھر انہیں وہ چیز کیوں میسر نہیں ہو جو اہل دنیا کے پاس ہے؟ حضرت جنید بغدادی نے فرمایا، اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا کہ جو چیز عام بندوں کے پاس ہو وہی چیز اس کے خاص بندے بھی رکھتے ہوں۔ ایک عارف وقت کا جواب سن کر وہ شخص حیران رہ گیا۔ حضرت جنید بغدادی نے اپنی بات میں اضافہ کرتے ہوئے فرمایا، سامان دنیا سے محرومی کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ اس کے خاص بندے خالق کو چھوڑ کر مخلوق کی طرف متوجہ ہو۔ یہ ہوتا ہے ولی اللہ کا نقش قدم، ان کی باتیں۔ چور کو بھی جب چور ان کا جھبا لے کر چلے گیا اور اس کی گواہی میں حبہ دینے کے لیے حضرت جنید بغداد اپنے ہی جھبے کو چور کی طرف سے گواہی دے دیے، کیونکہ وہ اللہ کی مخلوق ہے۔ دوسری بات، اللہ کا ولی جو ہوتا ہے ہمیشہ کیا بولتے قرآن کریم کو پڑھتا ہے اور وہ ظاہر نہیں کرتا ہے، اور درویشوں کی ظاہری حالت تو مذاق اڑانے کے لائق ہوتی ہے، مگر باطنی حالت کچھ اور بھی ہوتی ہے۔
दरवेश या अल्लाह वली, कभी मैं अल्लाह वली हूँ जाओ जलाल दिखाता नहीं है। जिसके पास दरवेशी नहीं होती, जिसके पास विलायत नहीं होती, वो दुनिया में ही अपने आप को वली साबित करना चाहता है, वैसा इंसान जाओ जलाल साबित करता है, अपने साथ लोगों को रखता है, लोगों को मोह करने की कोशिश करता है, अपने तरफ बढ़ा लेने की कोशिश करता है, दौलत की तरफ रागिब हो जाता है, दौलत को यानी क्या बोलते दुनिया में बताना चाहता है, यानी झूठ बोलकर दगाबाजी कर कर। आज के कई ऐसे मुर्शिद लोग हैं जो यानी क्या बोलते झूठ बोलकर दगाबाजी कर कर दिखावा कर कर पैसे कमाते हैं, पैसे को अपने तरफ खींचते हैं। अल्लाह के वली लोग तो फाका करते हैं, फाका करके भी किसी से नहीं कहते हैं, साल साल भर रोजा रखते हैं, रोजा रखकर भी किसी को नहीं कहते हैं, ये अल्लाह का वली होता है। इसलिए मेरे प्यारे मीठे मीठे भाइयों और बहनों, अल्लाह के वली और दुनिया के दिखावे पर दरबार बना के बैठने वालों से बचिए, क्योंकि ये दरबार बनाने वाले सिर्फ दुनिया कमाते हैं, दुनिया में ऐशो इशरत करते हैं। जो दरवेश होता है वो दरवेश ही अपना यानी क्या बोलते माल और आमाल अल्लाह की तरफ खर्च करता है। यही कहते हुए आज की इस तकरीर को मैं यही खत्म करती हूँ। हमारे यानी चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं, फॉलो करें, फॉरवर्ड करें और सवाब दारैन हासिल करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।